खुशामदीद दोस्तों, हम सोच किस नए एपिसोड में। दोस्तों, पिछले दिनों में आपने देखा होगा कि इंटरनेट बड़ा स्लो चल रहा था। अच्छा, इंटरनेट स्लो क्यों चल रहा था हम इस पर बात नहीं करेंगे, लेकिन हम बात करेंगे कि इंटरनेट से जुड़े शोबे जो हैं वो किस तरह मुतासर हुए। दोस्तों, आईटी सेक्टर एक इमर्जिंग सेक्टर है पाकिस्तान में, और नौजवान जो है वो इतनी ज्यादा तादाद में, मैं छठे सातवें नंबर पे आता है नौजवानों की तादाद के हवाले से बात करें तो पाकिस्तान। तो ये एक ऐसा सेक्टर है कि जिसमें बहुत ज्यादा ग्रोथ और बहुत ज्यादा मतलब स्कोप है। लेकिन इंटरनेट की वजह से बहुत सारे कारोबार मुतासर हुए। हमारा भी आईटी सेक्टर से तल्लक है, हमें भी ये दुश्वारी देखनी पड़ी। अच्छा, अब हम बात कर रहे हैं कि आगे देखें तो इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज और भी हैं, जिसमें आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, जिसमें अभी बहुत ज़्यादा स्कोप है और इसमें बहुत ज़्यादा आगे बढ़ सकते हैं। हम बात करेंगे कि ये तो हो गया आईटी सेक्टर, इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे सेक्टर्स हैं। लेकिन उन सेक्टर्स में एक ऐसा सेक्टर भी है जिसके बारे में आप सुनकर हैरान हो जाएंगे कि उसका ग्रोथ रेट क्या है, और वो हमारे लिए कोई अच्छी बात नहीं है। तो हम अभी आपको आगे वीडियो में पता चलेगा हम किस सेक्टर की बात कर रहे हैं। तो जी अमजद साहब, आगे बढ़ते हैं, बताएं कि वो क्या सेक्टर है। थैंक यू वेरी मच जी। आज मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि अब हमारी फ्रीक्वेंसी जो है ना वो हो गई है, और ये भी है कि हमारे व्यूवर्स जो है ना वो भी बढ़ रहे हैं अभी, ठीक है ना। तो आज का मौजू है कि पाकिस्तान जो है वो दुनिया में जो कंपटीशन है इनोवेशन का और टेक्नोलॉजी का और प्रोग्रेस का, उसमें कहाँ पर खड़ा है और कौन सी ऐसी वजूहात है जो हमें या तो वहां तक पहुंचने नहीं दे रही, या हम वहां तक पहुंचना नहीं चाह रहे, या हमें कोई नर्चर नहीं किया गया, या हमारी पॉलिसीज पे कोई इशू है, या हमारी मैथ्स में कोई प्रॉब्लम है, कहाँ पर इशू है। सही। सो वहां पर हम अपना इनपुट देने जा रहे हैं। ये इसलिए देने जा रहे हैं कि जिस मुल्क में हम रहते हैं हम उस मुल्क की खैर खा हैं। बिल्कुल। इसकी तरक्की से हमारी तरक्की जुड़ी है। बिल्कुल। और हम ये इसलिए कहते हैं ताकि अगर आला हुकाम तक हमारी बात पहुंचे तो हमारी इस बात को भी कंसीडर करें, जो हो सकता है किसी पॉलिसी का हिस्सा बने। ठीक है। अच्छा, मार्केटिंग में एक टर्म बोली जाती है, उसको कहते हैं कंपैटिटर एनालिसिस। ठीक है। ये जो कंपैटिटर एनालिसिस है ना, ये बहुत जरूरी है। और अब पूरी दुनिया हमारी कंपैटिटर है, और एक तरफ हम अकेले खड़े हैं, दूसरी तरफ पूरी दुनिया खड़ी। गुड। सही। ठीक है। अब वो जो एक दौड़ थी ना सिक्योरिटी की, और वो जो एक दौड़ थी कुछ ऐसी चीजों की जिसमें डिफेंस भी आता है, चीजें भी आती हैं, ठीक है। अब थोड़ा उससे आगे जाना पड़ेगा हमें। हमें तालीम और सेहत और अखलाकियात जैसी चीजें जो है उनको सामने लेके आना पड़ेगा, ताकि, और ये ग्रास रूट लेवल से करना पड़ेगा। सही। ठीक है ना। फिर हम मंजिलें तय करेंगे। ठीक है ना। ठीक है। हम पहले ही पीछे हैं। ठीक है ना। अभी पिछले दिनों जैसे अभी आपने इंट्रो में बात की कि इंटरनेट का इशू है। जी जी। जैसे पाकिस्तान में बिल है ना बिजली के। जी जी। सबसे पहले जब हमारी सैलरी आती है ना, तो सबसे पहले हम क्या काम करते हैं? बिजली का बिल। सबसे पहले बिजली का बिल देते हैं। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान एक घर है, और पाकिस्तान में सबसे पहले अगर किसी चीज पे तवज्जो देने की जरूरत है तो वो सेक्टर है जहां से हमारी ऑनर, रिस्पेक्ट और इकोनॉमिक्स बेहतर हो सकती है। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल। ठीक है ना। और वो है एक्सपोर्ट। गुड। ठीक है ना। हमारे एक दोस्त हुआ करते थे एजाज विलियम साहब, वो एक लफ्ज बोला करते थे बड़ा प्यारा, सॉफ्टवेयर के हवाले से। वो चूंकि सॉफ्टवेयर डेवलपर थे, वो कहा करते थे हिंग लगे ना फटकड़ी रंग चोखा। ठीक है। सो ये हिंग लगे ना फटकड़ी है, मतलब आईटी सेक्टर बहुत इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं है। इन्वेस्टमेंट की जरूरत है, पर उस तरह की नहीं, उस तरह की नहीं है। ठीक है ना। गुड। क्योंकि ये टेंजिबल प्रोडक्ट ही नहीं है। सही। ठीक है ना। इसके लिए इस पे अगर कोई चीज हमें आगे लेके जानी है, एक्सपोर्ट करनी है,
भाई वो तो हमने अपना स्किल इनटू द प्रोग्राम है, ठीक या है। वो जो सॉफ्टवेयर है वो है। मतलब स्किल और अवेलेबिलिटी ऑफ इंटरनेट। यस, तो अगर आपका इंटरनेट ही डिस्टर्ब है आपकी जिस बस में बैठ के आपने लाहौर जाना है, वो पता चला वो बस पंचर है, पेंचर है, यहाँ ठीक है ना, पेट्रोल ही नहीं है, उसमें पेट्रोल ही नहीं है, ठीक सही है ना, फ्यूल नहीं है, सही। और उसका वो स्टीयरिंग जो है ना वो कोई उखाड़ के ले गया है। सही। सो अंदाजा करें कि ड्राइवर आप ऐसे करके बैठेगा, सही। ऐसी तो नहीं है ना, मतलब जितना माहिर ड्राइवर भी आप बैठा दें, अगर गाड़ी में फ्यूल ही नहीं है तो कैसे चलेगा, कैसे जाए, गुड हो गया, ठीक है ना। सही। मतलब ये सेक्टर पे ध्यान देने की जरूरत है। ये सेक्टर पे ध्यान देने की जरूरत गुड, है। 2024 का मैं आपको फिगर जी। बोलने लगा हूं जी जी, कि 2024 का ये मेरा फिगर नहीं है, सही, ये फिगर है पाकिस्तान टुडे का, ओके, ठीक है ना। और भी मेन स्ट्रीम ने जिसमें जो है ना इसको कवर किया है सही, हमारे इसको, ठीक है। 3.2 बिलियन फिजिकल ईयर है ये 2024 का 3.2 बिलियन रेवेन्यू है हमारा, रेवेन्यू यानी है, किस हमारा सेक्टर में? बिजनेस है Business- आईटी सेक्टर की, आईटी सेक्टर का, अच्छा रेवेन्यू, ठीक हो गया, ठीक है ना। अब ओके। तो अंदाजा ये कर लें। हम कहाँ पे स्टैंड करते हैं, दुनिया, इंडिया कितना है? सर इंडिया तो बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा, मतलब अभी इंडिया के मुकाबले में हम बहुत पीछे हैं, ओके, मतलब अभी ठीक है ना? हमें बहुत ज्यादा, अभी सैचुरेटेड नहीं हुई मार्केट, अभी इसमें बहुत ज्यादा स्कोप है। सर स्कोप है इसमें, हमें ना इंडिया के साथ जो है ना वो अगर किसी चीज का मुकाबला करना चाहिए ना, अब वो है एजुकेशन एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजी, ओके, ठीक है ना। ठीक है। बाकी चीजों पे बाद में देखी जाएगी, ओके, ठीक ठीक है ना। पड़ोसी से अगर कोई चीज सीखनी चाहिए ना, सही, तो वो ये सीखनी चाहिए कि उसने तरक्की कैसे की, ठीक है ना। सही, इस पॉलिसी को हमें अपनाना पड़ेगा, और ये सिर्फ इंडिया की मैं बात नहीं कर रहा, सही, आप देखें हमारे साथ हमारे राइट साइड पे भी है, यानी समझ लें अफगानिस्तान है, जी जी। उसने भी अपनी जो डेवलपमेंट है इंफ्रास्ट्रक्चर पे ध्यान देना शुरू सर कर बांग्लादेश ले लें, दिया। बांग्लादेश ममालिक ले लें, ठीक है ना। हमारे बैक पे यानी कश्मीर की तरफ देखें, कश्मीर से यानी चाइना की तरफ देखें, एक्सपोर्ट है दुनिया में शायद सबसे बड़ी ज्यादा एक्सपोर्ट उसकी है, ठीक है ना। ये शायद दूसरे तीसरे नंबर पे, एग्जैक्ट फिगर नहीं है, मैं अंदाजा कह रहा हूँ, सही, ठीक है ना। तो ये ओपिनियन दे रहे हैं हम कि जो चाइना है उसकी एक्सपोर्ट जो है ना उसकी वजह से वो चाइना खड़ा है, ठीक है ना। सुई से लेके जहाज तक बनाता है, सही, ठीक है ना। अच्छा, ये तो हो गया आईटी सेक्टर जिसमें स्किल और इंटरनेट की बुनियादी जरूरत जो है उसी से काम शुरू हो जाता है। यस, अब एक और जिस सेक्टर की मैं बात कर रहा था, जिसके बारे में हम थोड़ा सा शर्मिंदा भी होंगे, उसके बारे में मैं तो भाई बस ये तो पाकिस्तानी उस पे शर्मिंदा हूँ, जी जी, वो ये है कि ये मेरी रिपोर्ट नहीं है भाई, ओके, ये रिपोर्ट डॉन की रिपोर्ट है जनाब, अच्छा, ठीक है ना। ठीक हो गया। डॉन की रिपोर्ट के मुताबिक 52 बिलियन 52 बिलियन जो है ना डॉलर्स जो है ना वो डॉलर्स में, पाकिस्तानी रुपये में, पाकिस्तान की जीडीपी से 12%, अच्छा, मोर देन 12% ऑफ पाकिस्तान जीडीपी, ओके, ये हमारी बैगिंग है, बकारी बेकारी इतना पैसा इकट्ठा करते हैं, यस, रेवेन्यू, मतलब उनका जो सर्कुलेशन में भी उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, एक एस्टिमेशन। असल में प्रॉब्लम ये है सही कि हो सकता है हमारे मुल्क में इतने रिजर्व्स मौजूद हों, सही, जिससे हमारा कर्ज उतर सकता हो, या हमारी इंडस्ट्री एस्टैब्लिश हो सकती हो, या वो नर्चर, लेकिन वो जो हमारा रिजर्व्स है यानी कि इस तरह के, वो असल में रिकॉर्ड भी नहीं है। सही, ये डॉन वालों का कोई आर्टिकल है, कब मतलब शाया हुआ है? ये सर हुआ है शाया, आप देखें 6 सितंबर 6 सितंबर को छाया हुआ है, ठीक है ना। कि इस पे अंग्रेजी में है, मैं जरा इसकी करके बताता हूँ आपको, बस ठीक है। बुनियादी चीज ठीक है, आपने बुनियादी मैं ये बताता हूँ, ठीक है ना। इस पे क्या है जी, quoting an allegedly Dawn report at 42 billion annually. However, the statistics cited by लोगों ने बताया, ओके, लोगों ने ठीक है ना, बताया, ठीक है, by media outlets जो है ना, ओके, उन्होंने, लेकिन ये डॉन की रिसर्च है। फिर उन्होंने एक हिसाब किताब लगा के ये बताया कि तकरीबन 800 पता कितने बनते हैं जी जी, ये तकरीबन बनते हैं जी, यानी एक जो 850 रुपए एक अंदाजे के मुताबिक एक बैगर पर डे कमाता है। 850 जो है ना ये बैगर जो है एक दिन में कमाता है, ओके हो गया, ठीक है ना। और जितना आप रेवेन्यू बता रहे हैं, इसका मतलब है कि बैगर्स बहुत ही ज्यादा हैं, बहुत ज्यादा है सर,
ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہو گئے. مجھے لگتا ہے عوام کم ہو گئی ہے, بیگر زیادہ ہو گئے. زیادہ ہو گئے. ٹھیک ہے نا. یہ ہمارے لیے پھر تھوڑا ہمارے فکریہ ہمارے اعلی حکام جو ہے ان سے گزارش ہے کہ پلیز آپ اس پہ دھیان دیں, یہ ان کو پکڑے, ان کو جو آپ پکڑے, بلکہ ان کو آئی ٹی سیکٹر کی طرف لے کے آئیں. آئی ٹی سیکٹر کی طرف لے کے دیکھیں سر, سکھا سکتے ہیں ان کے بچوں کو. یہ ملک سے باہر جاتے ہیں سر, ویزے لگواتے ہیں, اور ویزے لگوا کے یہ باہر جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. ایک ملک میں تو میں گیا تھا, میں نے دیکھا تھا باقاعدہ. صحیح. ٹھیک ہے نا. ملائیشیا میں دیکھا میں نے. اچھا. ٹھیک ہے نا. وہ تو اس رپورٹ میں نہیں بیان کیا ہے. صحیح صحیح. ہو سکتا ہے اس میں تعداد کم ہو. صحیح. لیکن میں نے دیکھا. مجھے یہ بین الاقوامی سطح تک کاروبار پھیلا ہوا ہے. پھیلا ہے سر, اندازہ کر لیں. یہ انسلٹ کی بات ہے سر. صحیح صحیح صحیح. ٹھیک ہے نا. دشمن تو پہلے ہی ہمارا مذاق اڑا رہا ہے. چلے مجھے ورڈ دشمن استعمال کرنا پڑ رہا ہے, لیکن لوگ ہمارے جو بھی مخالفین ہیں, جو خوش ہوتے ہیں, جو ہماری اس بےزتی پہ خوش ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. تو ہمیں دیکھیں, دوسروں کو ٹھیک کرنے کی بجائے نا ہمیں اپنے گھر کو ٹھیک کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. ان کو دیکھنا چاہیے کہ یہ ایسا نہیں ہے دنیا میں بیگر نہیں ہے. دنیا میں بیگر آپ کو امریکہ میں بھی ملیں گے, ٹھیک ہے نا, بڑے بڑے فرسٹ ورلڈ میں بھی ملتے ہیں. لیکن سیکٹر یہاں پہ زیادہ زیادہ. ٹھیک ہے نا. تو یہ اخلاقی طور پہ بھی اچھی بات نہیں ہے. صحیح. اور وہ کسی بھی لحاظ سے یہ درست بات نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہو گیا. تو اس کو کرنا چاہیے کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ جو یہ خاص کر باہر نکلتے ہیں, ٹھیک ہے نا, ان کو جو ہے نا وہ یہ جاتے ہیں حج عمرہ پہ جاتے ہیں, وہ ایسے سعودیہ سے ہمارے تعلق, یہ خبریں سننے میں آئی ہیں. یہ ٹھیک ہے نا, اسی میں لکھا ہوا ہے. یہ ہمارا اپنے طرف سے نہیں. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. سو ہمیں جو ہے نا کسب کمال کی طرف, کسب حلال کی طرف جانا چاہیے. ٹھیک ہے نا. صحیح ہو گیا. حلال رزق یہ ہے کہ آپ محنت کریں, بھلے کم پیسے کمائیں. دماغی اور جسمانی محنت ہوگی تو پھر کوئی ریوارڈ ملے گا. ہاں جی. آپ ذہنی طور پہ, تعلیمی طور پہ, جسمانی طور پہ جو بھی ارن کرتے ہیں وہ کمائیں. ٹھیک ہے نا. ملک کی اکانومی میں اپنا کنٹریبیوٹ کریں حلال رزق. بالکل ایسے ہی سر, بالکل ایسے. سو یہ اس پہ جو ہے نا ہمیں انڈیویجولی بھی غور کرنے کی ضرورت ہے, اور سرکار کو بھی اس پہ کبھی کبھی کریک ڈاؤن کرتے ہوتے ہیں. یہ سگنلز پر کھڑے جو بیکاری ہوتے ہیں ان کے خلاف سر یہ کرتے ہیں. لیکن دیکھیں ایک اور چیز جو میں نے نوٹ کی ہے وہ یہ ہے, آف کورس اکنامک کنڈیشن پاکستان کی درست نہیں ہے. صحیح. سر اکنامک کنڈیشن درست ہونے کا مطلب ہم غیر اخلاقی ہو جائیں. سو ہمیں اپنے حصے کا, دیکھیں یہ تو ایکسکیوز ہے میرے نزدیک. ٹھیک ہے نا. کبھی دیکھیں ہم کہتے ہیں جی چوری ہو رہی ہے, ہم کہتے ہیں جی وہ اس طرح کا, اس کی وجہ یہ ہے کہ جی ملک میں اکنامک ایشوز ہیں اس کی وجہ سے. یار یہ کوئی وجہ نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. اگر تربیت ٹھیک ہے سو یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. ایک رپورٹ کے مطابق ایک اور بڑی اس میں کہ تقریباً 8 کروڑ لوگ پاکستان میں وہ نفسیاتی مریض بھی جیسے ہوتے. ٹھیک ہو گیا. نفسیاتی مسائل کا شکار ہے. نفسیاتی مسائل کا شکار ہو گیا. 8 کروڑ کی بات کریں. 8 کروڑ مطلب ہماری آبادی کے تقریباً نصف تھوڑا بنتا ہے. ٹھیک ہے نا. چلے اور کچھ نہیں تو 35% تو بنتا ہے. لیکن بہت بڑی بات آپ بتا رہے ہیں. 8 کروڑ لوگ نفسیاتی مسائل کا شکار ہیں, تو 8 کروڑ لوگوں کے ساتھ جڑے جو روزگار ہیں, جو کام کاج ہیں, وہ بھی متاثر ہوتے ہیں. سر جی اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے, خدا نخواستہ اس کے ساتھ قتل و غارت بھی ہوتی ہے. قتل و غارت ہوتی ہے. اس کے بعد لوگ فزیکلی ایک دوسرے کو ہرٹ کرتے ہیں. ہاں جی. کئی دفعہ اس سے جو ڈائیورس کرنے کی, طلاقوں کی ریشو بھی بڑھنے کا خدشہ ہے. مطلب ان نفسیاتی مسائل کی وجہ معاشی بھی ہو سکتی ہے, معاشرتی بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. اور وہی جو نفسیاتی مسائل ہیں اس کی وجہ سے ملک کی گروتھ بھی رکی ہوئی ہے. سر ایک چیز جو ہے نا میں بتاؤں, مجھے نہیں پتا ہمارے آڈینس اس کے ساتھ متفق ہوں گے یا نہیں. کبھی کبھی ہم جو کمپیریزن کرتے ہیں, جی یہ کمپیریزن بھی ہمیں جو ہے وہ نفسیاتی مسائل کا شکار کرتا ہے. ٹھیک ہو گیا. کیسے؟ مثال کے طور پہ ہمیں کبھی کبھی یہ غم نہیں ہوتا کہ ہم ترقی نہیں کر رہے, ہمیں یہ غم ہوتا ہے کہ دوسرے کیوں کر رہے ہیں, دوسرا کیوں ترقی کر رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے. مطلب یہ ایک نفسیاتی مسئلہ ہے. ہم ہر روز یہ سوچتے رہتے
ٹھیک ہو گیا صحیح. یار دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو انہوں نے کیا ہے وہ آپ کر لیں. دوسری بات یہ ہے کہ توکل، شکر گزاری، صحیح، گریٹیٹیوڈ جس کو ہم بولتے ہیں وہ بھی تو کوئی چیز ہے. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے نا بھائی، اگر آپ کہتے ہیں کہ ہر کسی نے اپنے مقدر کا لینا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر آپ کو حسد کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ یس، پریشان ہونے کی کیا ضرورت بڑا ہو ہے؟ گیا. ٹھیک ہے نا. جو مقدر ہے وہ اگر آپ اس پہ یقین رکھتے ہیں تو پھر آپ کو حسد پہ یقین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. گڈ. ٹھیک ہے نا، یہ ضد ہے دونوں ایک دوسرے کی. صحیح ٹھیک ہے نا. ٹھیک. سو میرا سجیشن یہ ہے کہ آپ بجائے اس کے کہ دوسروں کے ساتھ نیگیٹو کمپٹیشن کریں، آپ پازیٹیو کمپٹیشن کریں. پازیٹیو کمپٹیشن کریں. ٹھیک ہو گیا. سکل پہ دھیان دیں، صحت پہ دھیان دیں، صحیح. شکر گزاری پہ دھیان دیں. ٹھیک ہے، معاملات بہتر ہو جائیں. گڈ. ٹھیک ہے نا. ہو سکتا ہے کچھ سرکار کی طرف سے، گورنمنٹ کی طرف سے بھی کوئی ایشوز ہوں، بٹ ڈونٹ ویٹ فار دا گورنمنٹ. ٹھیک ہے نا. صحیح. آپ کا ان کے ساتھ ایگری ہونا یا نہیں ایگری ہونا یہ آپ کا ایک ڈیموکریٹک رائٹ ہے، بٹ آپ سب کچھ ان کو بلیم تو نہ دیں. صحیح ہو. اپنے حصے کا پتھر بھی کر لیں نا سائڈ پہ. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے نا. اپنے حصے کا کام کریں. صحیح. جی سر. تو دوستو، جو آج ہم جس ٹاپک پر بات کر رہے تھے وہ ٹاپک بیسیکلی یہ تھا کہ پاکستان، ہم اس کو اس طرح کریں گے کہ پاکستان میں جو بکاری والا جو سیکٹر ہے اس کو ہم آئی ٹی والے سیکٹر کی طرف لے کے جائیں. ٹھیک ہے. اور آئی ٹی والے سیکٹر کی طرف لے کے جانے کے لیے انٹرنیٹ کی سہولت ہونی چاہیے. اور تو یہ یہاں پر ہم حکام بالا کو یہ کہنا چاہیں گے کہ جو بھی آئی ٹی سیکٹر کے لیے ضروری اقدامات ہیں وہ کرنے چاہیے. اس کو مزید اس کے اندر جو بہتری ہے وہ لانے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. اور اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس جو وسائل ہیں ہم اسی کو ہی جو ریسورسز ہیں اسی کو اسی طرح مینیج کریں، انہیں سے ہی آگے بڑھنے کی کوشش کریں، کیونکہ کرنا تو ہم نے خود ہے. ٹھیک ہے. کوئی ہمارے لیے نہیں کر سکتا. اگر ہم سرکاری سطح پر بات کریں تو ہم نے خود ہی کرنا ہے، کوئی دوسرا ملک ہمارے لیے نہیں کر سکتا. اگر ہم انفرادی طور پہ بات کریں تو پھر بھی ہمیں خود ہی کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. تو میرا خیال ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اور سر آخر میں کچھ اگر آپ اس کو وائنڈ اپ کرنا چاہیں. میں صرف یہ کہوں گا کہ اس پہ جتنا حصہ سرکار کا ہے نا، جی جی، اس پہ وہ دنیا میں پاکستان کے سکل کی جو ہے اس کے لیے ایڈوکیسی کریں، اور دنیا کے جو برینز ہیں ان کو بے شک گیسٹ کے طور پہ لے کے آئیں. ان کو گیسٹ کے طور پہ لے کے آئیں. سرکاری طور پہ ہمارے ٹی وی پہ، مین اسٹریم میڈیا پہ اس طرح کے پروگرامز جو ہے نا کیے جائیں. ان لوگوں کو بلائیں جو ٹائکونز ہیں آئی ٹی کے، تاکہ ان کو دیکھ کے ایک وائبریشن پیدا ہو کنٹری میں. صحیح. ٹھیک ہے نا. اور جو سکسیسفل لوگ ہیں ان کو سامنے لے کے آئیں تاکہ ان کو دیکھ کے جو بچے ہیں وہ سیکھیں. اور اسکول میں جو سلیبس ہے ان میں اسکل کو ضرور شامل کریں. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے نا. جو ارننگ ہے، جیسے کہ آپ 10 سبجیکٹ ہیں، ایک سبجیکٹ جو ہے نا وہ ارننگ کا بھی ہو، پروجیکٹ کا بھی ہو. گڈ. ٹھیک ہے نا. آلریڈی گورنمنٹ کر بھی رہی ہے، اس کے لیے تو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، لیکن یہ ابھی چھوٹا پیمانہ ہے، اس کو بڑے پیمانے پہ لے جائیں. بالکل ایسے. ٹھیک ہے نا. یہ سر. تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو. اپنا خیال رکھیے گا. میں ہوں ذیشان اور میں ہوں امجد پرویز.